बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेरी गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। खूबसूरत दिन का आगाज़ हो चुका होगा। हमेशा प्रोग्राम के आगाज़ में कहते हैं कि दिन का आगाज़ बस सोच के साथ करें। ऑफ़िस जा रहे हैं, काम के लिए निकल रहे हैं तो फैमिली के साथ थोड़ा सा वक्त ज़रूर गुजारें। जब आप फैमिली को थोड़ा सा वक्त देकर घर से बाहर निकलते तो आप मेंटली तौर पर रिलैक्स रहते हैं। जब आप ज़हनी तौर पे आप रिलैक्स होंगे तो यकीनन जिस काम के लिए भी आप बाहर जा रहे हैं आपका वो काम बाखूबी तरीके से आप उसको सरअंजाम दे सकेंगे। तो कोशिश किया करें फैमिली को थोड़ा सा वक्त ज़रूर दें। आज के प्रोग्राम का आगाज़ भी एक अच्छी बात से हम करते हैं और आज की अच्छी बात हम ये करना चाहेंगे। आज की जो बात है वो मैं वालिदैन के लिए करना चाहूँगी। देखें, वालिदैन जो है वो अल्लाह पाक की एक बहुत बड़ी नेमत है हमारे पास, गिफ्ट है हमारे पास। तो जिन लोगों के भी माँ बाप हयात हैं, सलामत हैं, उनके साथ थोड़ा सा वक्त ज़रूर जो है वो गुजारे, क्योंकि माँ बाप की दुआएं जो है वो इंसान को जो कामयाबी हम चाहते हैं, जो कामयाबी हम हासिल करना चाहते हैं, वो यकीनन कहीं से जो है जहाँ कहीं भी हो वो कामयाबी हमें मिल जाती है। तो इसलिए कोशिश करें कि माँ बाप के साथ थोड़ा सा वक्त ज़रूर गुजारें। आज अगर आप अपने माँ बाप को वक्त नहीं दे पा रहे, माँ बाप से दूर हैं, मोबाइल तो सबके पास है, उन्हें कॉल कर लीजिए। थोड़ी देर कॉल पे उनसे बात कर लें। वीडियो कॉल आप उन्हें कर सकते हैं, प्यार भरा मैसेज, कोई पैगाम उन्हें आप भेज सकते हैं। तो ये काम आज से आपने लाजमन करना है अगर ये काम आपकी ज़िंदगी में नहीं है। आज के प्रोग्राम का आगाज़ जो हमारे टॉपिक्स हैं उनकी जाने बढ़ने से पहले वार्डरोब के बारे में बताते चलूँ कि आज का जो मेरा वार्डरोब है, ये खूबसूरत से जो कलरफुल वार्डरोब है, ये आज का जो है वो हयात ऑफिशियल की जानिब से मेरा आज का वार्डरोब है। सोशल मीडिया पे आप इन्हें अप्रोच कर सकते हैं। टॉपिक की तरफ आते हैं जनाब। आज का जो हमारा पहला टॉपिक है ये न्यूरो लिसानी प्रोग्राम यानी कि NLP पे हम बात करने वाले हैं। अच्छा, आज के टॉपिक की जब हम बात करें, ये हमें थोड़ा खुश्क भी दिखाई दे सकता है, थोड़ा मुश्किल भी दिखाई दे सकता है, लेकिन एक नया भी आज का जो है ये हमारा टॉपिक हो सकता है NLP। अच्छा, जब हम न्यूरो की बात करते हैं, जैसे हम न्यूरो एक लफ्ज़ जब हम सुनते हैं तो क्या होता है, हमारे माइंड में, दिमाग, हमारी सोच में आता है कि अच्छा माइंड, हमारे दिमाग के हवाले से कोई बात होने वाली है। लेकिन जैसे ही साथ हम लिसान को देखते हैं तो कोई ज़ुबान हो सकती है, यानी कि इन शॉर्ट अगर देखें न्यूरो लिसानी की बात करें तो क्या ये हम दिमाग की ज़ुबान के हवाले से बात करने जा रहे हैं या खुलासतन ये दिमाग की एक ज़ुबान है। तो ये आज न्यूरो लिसानी यानी कि NLP प्रोग्राम पे हम जो है ये बात करेंगे कि ये क्या है, ये किस तरह से काम करता है और कैसे इसकी जो तरबियत है, क्या वो स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर दी जा रही है या नहीं, और कितना ये मुफीद इस वक्त, अगर मैं दौरे हाज़िर की बात करूँ तो कितना मुफीद उसमें ये साबित हो सकता है और किस तरह से इसके बारे में हम मज़ीद जान सकते हैं और ये कैसे जो है तमाम तर चीज़ों में ये हेल्पफुल साबित हो सकता है। ये होगा आज का हमारा पहला टॉपिक। दूसरे टॉपिक की जब हम बात करते हैं, आपको पता है मौसम बहुत ज़्यादा गर्म है और जब हम पाकिस्तान को देखते हैं तो 4 मौसम में इसको जो है वो डिवाइड करते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा, गर्मी है, सर्दी है, ख़ज़ां है, बहार है। और जब हम गर्मियों की बात करते हैं तो गर्मी का मौसम पाकिस्तान में ख़ासा जो है वो हमें तवील दिखाई देता है, काफ़ी लंबा ये एक सिलसिला गर्मियों का चलता है। तो लोगों की बात अगर जब हम सोच देखते हैं, उनके ख़यालात देखते हैं, तो वो चाहते हैं कि इस गर्मियों के मौसम में ज़रा सर्द मौसम एंजॉय किया जाए। तो उसके लिए वो जो शुमाली इलाका जात है उनका वो रुख करने की कोशिश करते हैं ताकि इस गर्मी से ज़रा ख़ुद को वो महफूज रख सके, कुछ दिन जो है वो ठंडक में जो इंजॉय कर सके। अच्छा, अब ये मैं टूरिज़म के साथ यहाँ पे बात कर रही हूँ। टूरिज़म को जब हम देखते हैं और साथ अपनी हेल्थ को देखते हैं तो इन दोनों का आपस में कितना गहरा ताल्लुक़ है, इनका क्या कनेक्शन है। टूरिज़म के थ्रू हम किस तरह से जो है वो हेल्थ को बेहतर बना सकते हैं। ये आज के 2 हमारे टॉपिक होंगे जिस पर इंशाल्लाह इन डिटेल हम डिस्कशन करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा जो पहला टॉपिक जिस पे हम डिस्कशन करने जा रहे हैं, न्यूरो लिसानी प्रोग्राम क्या है और किस तरह से काम करता है, इस पे हम आज डिस्कशन करेंगे। यकीनन ये एक बिल्कुल एक नया टॉपिक, एक नई चीज़ हमें लग रही है और आज का जो पहला सेगमेंट है, यकीनन इससे हमें कुछ नया, कुछ डिफरेंट सीखने का, जानने का मौका मिलेगा। क्योंकि न्यूरो लिसानी, न्यूरो की बात करते हैं तो दिमाग का वो एक
ذکر ہمارے سوچ میں آ جاتا ہے, کیونکہ مائنڈ کے حوالے سے کوئی بات ہو کے جب لسانی کو دیکھتے ہیں, لسان لفظ کو دیکھتے ہیں, تو اکثر اس کے جو زبان ہے اس کا جو ہے وہ تذکرہ ہو جاتا ہے. تو یہ ایک واقعی ہی ڈفرینٹ چیز ہے, اور یہ آج کے ٹاپک کا کریڈٹ بھی میں اپنی ٹیم کو دینا چاہوں گی کہ ہمیشہ کی طرح کچھ ڈفرینٹ جو ہے وہ انہوں نے سلیکٹ کیا ہے, تاکہ آج ہم کچھ ڈفرینٹ خود بھی جان سکیں اور اپنے ناظرین کو بھی آگاہ کر سکیں کہ اس طرح کے پروگرامز بھی آ رہے ہیں, اور ان کے جو فوائد ہیں وہ کیا ہو سکتے ہیں, اور کس طرح سے ہماری تربیت میں یا ہماری کامیابی میں وہ ہمارا جو ہمارے لیے ایک بہترین ایک ذریعہ جو ہے وہ ثابت ہو سکتے ہیں. تو اس پروگرام پہ ڈسکس کرنے کے لیے, اس پروگرام پہ ہمیں آگاہ کرنے کے لیے یقیناً ایک ایکسپرٹ کی ضرورت ہے. تو ہمارے ساتھ جناب NLP ایکسپرٹ ہی موجود ہیں اسکائپ پہ, انہوں نے ہمیں جوائن کیا. جی آمنہ گل صاحب ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم آمنہ صاحبہ. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ بہت شکریہ, ویلکم کرتے ہیں آپ کو, تھینک یو سو مچ آپ نے ہمیں جوائن کیا, وقت دیا. آمنہ صاحبہ سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ یہ NLP ہے کیا, یہ نیورو لسانی پروگرام یہ کیا ہے؟ Thank you for having me. Thank you so much for asking. اس کے یہ مشکل سوال ہے اور اس کے دو طرح سے میں جواب دے سکتی ہوں. ایک تو ٹیکنیکل سائڈ ہے جس پہ میں نہیں جاؤں گی, کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ سب اس بات کو سمجھ سکیں کہ یہ کتنی امپورٹنٹ ہے اور اس کا کتنا فائدہ ہے. تو میں نارملی ایگزامپلس کے ساتھ اس کو ایکسپلین کرتی ہوں تاکہ اس طرح پھر ایزیلی سمجھ آ جاتی ہے لوگوں کو. اب آپ امیجن کریں کہ ایک ہی گھر میں اگر دو بھائی پلے بڑے ہیں, ان کی بالکل ایک جیسی اپ برنگنگ ہے, ایک سکولز میں گئے ہیں, ان کو لائف میں اپرچونیٹیز ایک جیسی ملی ہیں, فیسلٹیز سیم ملی ہیں, تو پھر ایسا کیوں ہوتا ہے کہ ایک بھائی نے تو ترقی کر لی, آگے بڑھ گئے, لیکن دوسرے بھائی بہت زیادہ ہائیلی اچیوڈ, بہت زیادہ سکسیزفل ہیں؟ تو ایسا کیوں ہوتا ہے انسانوں میں کہ اگر ان کو ایک جیسی ہی اپرچونیٹیز ملی ہیں, اس کے باوجود ایک انسان جو ہے وہ بہت آگے نکل جاتا ہے. تو ایسی چیزوں کو سمجھنے کے لیے, ایسی باتوں کو سمجھنے کے لیے, اور پھر ان کو ریزولو کرنے کے لیے کہ اگر کوئی بندہ آگے بڑھنا چاہ رہا ہے اور وہ کیوں نہیں بڑھ پا رہا, ہم اس کو کیسے ریزولو کر سکتے ہیں اور وہ کیسے چینجز لا سکتے ہیں ان میں, اس کو NLP سمجھتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ کیسے, یہ کام کیسے کرتا ہے؟ اگین what happens is کہ ہم بچپن سے, آپ یہ سمجھیں کہ 5 سال کی عمر تک ہمارے ساتھ جو کچھ ہوتا ہے, جو ہمارے ارد گرد ایڈلٹس ہیں, گرون اپس ہیں, ان سے ہم ساری انفارمیشن, ہم kids are like sponges, right? تو وہ ہر چیز کو absorb کرتے ہیں, and then they create beliefs, آپ اپنے بارے میں کریٹ کرتے ہیں اپنے دماغ میں کہ میں یہ کر سکتا ہوں, کہ میں یہ نہیں کر سکتی, اور اس طرح کے بہت سارے بلیف سسٹمز ہوتے ہیں جو ہم فارم کرتے ہیں. On the rest of our lives جو ہے وہ انہی بلیف سسٹمز پر چلتی ہے. اب آپ فار ایگزامپل یہ دیکھ لیں کہ اگر ہمارے پاس آج کل کے زمانے میں ہر قسم کی انفارمیشن موجود ہے, فری انفارمیشن بلکہ موجود ہے, تو اگر کوئی ایکسرسائز کرنا چاہتا ہے, کوئی ڈائٹ کرنا چاہتا ہے, تو ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے, وہ آن لائن جا کے بہت ساری چیزیں سیکھ سکتے ہیں ڈائٹنگ کے لیے. لیکن تو پھر ایسا کیوں ہوتا ہے کہ چند ہفتے بعد ہی ہماری ساری ڈائٹنگ جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اور ہم اپنی پرانی عادتوں میں پڑ جاتے ہیں؟ تو جو پرانی عادتیں ہیں, ان کے پیچھے ہمیشہ کوئی وجہ ہوتی ہے, کوئی ریزن ہوتی ہے جو ہم ان کو چھوڑ نہیں پاتے. تو مسئلہ کیک نہیں ہے, کیک کی وجہ سے ہماری ڈائٹنگ خراب نہیں ہوتی, جو ہمارے نیورولوجی ایسی ہوئی ہوتی ہے وائرڈ, جس کی وجہ سے ہم پرانی عادتوں کو نہیں چھوڑ سکتے. تو یہ چینجز جو ہیں, پرماننٹ چینجز کیسے پیدا کرنی ہے انسان میں تاکہ وہ نیا بیہیویئر پرماننٹلی طور پہ اڈاپٹ کر سکیں, پرانے بیہیویئر کو پرماننٹلی چھوڑ سکیں, ایسی چیزوں کو سمجھنے کے لیے یہ بہت زیادہ فائدہ مند ہے. اچھا اچھا, تو اب تک اگر میں دیکھوں تو کیا اس کے کوئی ریزلٹس سامنے آئے ہیں, کوئی ایکسپیریمنٹ؟ بالکل, ایبسلیوٹلی. میری اپنی پرسنل لائف میں it's been incredible, اور میں I work with people all انٹرنیشنل لیول پہ, میں گلوبل لیول پہ کام کرتی ہوں. بہت سارے کلائنٹس ہیں میرے جو بہت ساری ڈفرینٹ بیک گراؤنڈ سے ہیں, لائرز ہیں, سوشل سروسز ایگزیکٹیوز, ایون کلائنٹس فرام فارچون 500 کمپنیز, اور ان سب کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے. آئی کین گیو یو ایگزامپلس, میں آپ کو دے سکتی ہوں. میری کلائنٹ تھیں جو انٹرنیشنل ویری ویل نون کمپنی میں کافی ہائی اپ تھیں,
ठीक है। और उनका साथ ये मसला था कि वो जितना मर्जी तरक्की कर लें, जितने मर्जी पैसे कमा लें, लेकिन वो अपने हमेशा पेरेंट्स पे डिपेंडेंट रहती थी। कुछ ना कुछ उनकी ज़िंदगी में ऐसा हो जाता था कि अच्छा। उनको स्पेशली अपनी मदर पे डिपेंड करना पड़ता था। हुँ। तो जब हमने इस चीज़ को अनपैक किया कि उनके सबकॉन्शियस माइंड में क्या चल रहा है, हुँ, हुँ। तो व्हाट वी फाउंड के बचपन में उनके बड़े होते उन्होंने देखा कि उनके पेरेंट्स में कोई मैरिज प्रॉब्लम्स चल रहे थे, इश्यूज थे। अच्छा। तो उस चीज़ का असर उनके दिमाग पे ऐसा बैठा हुआ था कि उनके ज़हन में ये डर था कि मेरे मेरे डैड ने मेरी मम को सिर्फ अभी तक इसलिए नहीं छोड़ा कि उनको ज़रूरत है मेरी मम की मुझे पालने के लिए। अच्छा। तो अब वो अपनी 40s में हैं, इतनी इतनी कामयाब हैं, तरक्की उन्होंने कर ली है, हुँ, हुँ। लेकिन अभी तक वो अपनी मम पे डिपेंड इसलिए कर रही थी कि हुँ, उनको हुँ। था कि जैसे ही मेरी मम की ज़िम्मेदारी ख़त्म हो जाएगी मेरी, तो मेरे डैड उनको निकाल देंगे या छोड़ देंगे। अच्छा। अब हालाँकि ऐसा कुछ था भी नहीं, हुँ, उनके हुँ। पेरेंट्स ओल्ड एज में हैं, यस। उनके अब कोई मैरिटल प्रॉब्लम्स भी नहीं हैं और ये खुद लेकिन वो अपने एक चीज़ उनके 40s में माइंड में बैठ गई है। बिल्कुल, एब्सोल्युटली बचपन से हुँ। हमारे ज़हन में, हमारी न्यूरोलॉजी में जो चीज़ बैठ जाती है, वो पाथवेज़ बन जाते हैं। उनको चेंज करना इम्पॉसिबल है खुद से, वो इसलिए कि हमें पता ही नहीं होता कि हमारे सबकॉन्शियस माइंड में ये बात बैठी हुई बिल्कुल। है। तो उसको जानने के लिए कि ये है क्या चीज़ है जो छुपी हुई है, उसको निकालें और फिर उसको ओवरराइड करें, उसको अपडेट करें, चेंज यस। करें, अच्छा, ये नई जिस तरह आप बिहेवियर बता गोल से। रही हैं, ये अगर हम देखें तो ये इश्यूज़ तकरीबन हर दूसरे बंदे के साथ हमें देखने को मिल रहा होता है कि कोई ना कोई उसके ऐसे पास्ट में कोई हैपनिंग्स हुई होती हैं जिसका असर जो है वो उसके प्रेजेंट या उसके फ्यूचर पे पड़ सकता है। तो यानी कि ये प्रोग्राम तकरीबन सबके लिए बड़ा मुफीद साबित हो सकता है अगर इसको मज़ीद हाईलाइट किया जाए तो। बिल्कुल, एब्सोल्युटली। लाइक आई सेड कि मेरे क्लाइंट्स जो हैं वो फ्रॉम एवरी वॉक ऑफ लाइफ, हाउसवाइफ्स भी हैं, पॉलिसी मेकर्स हैं, हर किस्म के बंदे हैं जिनके हुँ, साथ मैं काम करती हूँ। और हुँ, अगर आप पॉलिटिशियंस को देखें, बहुत मशहूर तरीन दुनिया के पॉलिटिशियंस हैं हुँ, जो एनएलपी को रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अपने यूज़ करते हैं टू मेक रिलेशनशिप्स। इसमें अच्छा, विद इन एनएलपी देयर सर्टेन स्किल सेट्स ऐसे हैं जो आप अपने रिलेशनशिप्स लोगों के साथ क्रिएट करने में यूज़ कर सकते हैं, लोग दैट्स अपना ग्रेट। इन्फ्लुएंस क्रिएट करने में यूज़ कर हुँ, सकते हैं, लोगों के हुँ, साथ इम्पैक्ट के लिए यूज़ कर सकते हैं। और पॉलिटिशियंस जो मशहूर तरीन पॉलिटिशियंस हैं वो इन चीज़ों को एवरीडे अपनी लाइफ में यूज़ करते हैं दूसरे वर्ल्ड लीडर्स के साथ यूज़ करने के लिए। और पॉलिसी मेकर्स के लिए बहुत हुँ, इंपॉर्टेंट है क्योंकि यस, किसी भी कंट्री की इकोनॉमिक सक्सेस जो है वो डिपेंड करती है कि पॉलिसीज़ कितनी इफ़ेक्टिव हैं। बिल्कुल ऐसे। और पॉलिसीज़ के पीछे ब्रेन्स होते हैं, माइंडसेट होता है। हुँ। और अगर वो ब्रेन्स और माइंडसेट ना हो तो उसके फिर स्ट्रक्चर्स क्रिएट नहीं कर सकते यस, और हम और स्पेशली अगर स्ट्रेटजीज वो क्रिएट नहीं कर माइंडसेट सकते। वो जो इंसान वो जो पॉलिसी मेकर्स हैं जब तक वो रिलैक्स ना हो, एक्टिव ना हो तो पॉसिबल नहीं है कि वो कोई अच्छी पॉलिसी क्रिएट कर सकें। एब्सोल्युटली, इसके अलावा भी बहुत स्किल्स हैं जो ज़रूरी हाँ, हैं पॉलिसी मेकर्स के लिए, यस। जैसे उनको इन्फ्लुएंस क्रिएट करना है हुँ, दूसरों पे हुँ, और अपनी बात सुनानी है, दूसरों को मनाना है और इम्पैक्ट कैसे क्रिएट करना है। और विजनरी होना चाहिए लोगों को कि वो आगे की सोच सकें, जो चीज़ें दूसरों को ऑब्वियस नहीं है आपको। और वो ये सब काम इसलिए होता है अगर आप यू आर वेरी क्लियर इन योर हुँ। गोल्स, तो इससे आपको क्लैरिटी आती है और क्लैरिटी से ऑर्डर आता है चीज़ों में और उसी चीज़ से आपका फिर इम्पैक्ट और इफेक्टिवनेस क्रिएट हाँ, होती है। अच्छा, आमना से मुझे ये बताएँ कि इस प्रोग्राम का बच्चों के साथ भी कोई लिंक है? बहुत ज़्यादा एब्सोल्युटली। हाँ, अगर अक्सर हम लोग नहीं बिल्कुल इस चीज़ का ख्याल नहीं करते कि हुँ। हम बच्चों के सामने जो भी बात कर रहे हैं, जो कुछ भी हो रहा है, हाँ, तो हमें हम लगता है अभी सोचते तो हैं वो कि छोटे बच्चे हैं, उन्हें समझ नहीं आएगी। बिल्कुल, छोटे बच्चे भूल जाएँगे। हाँ, मेरे एक क्लाइंट थे वो उनका जो बिज़नेस है वो मल्टी कॉन्टिनेंट्स में फैला हुआ है। अच्छा, ही इज़ वेरी सक्सेसफुल। तो आप ऐसे बंदे को देख के सोच भी नहीं सकते कि उनके साथ ये प्रॉब्लम होगा। हाँ, बट व्हेन ही केम टू मी, उनका इश्यू ये था कि वो दूसरे लोगों के सामने एक बिग ग्रुप के सामने जब खड़े होते थे बोलने के लिए तो वो हुँ, एक तरह से पैनिक की स्टेट में चले जाते थे। अच्छा, और उनके बिज़नेस पे इस चीज़ का अब काफ़ी असर होना शुरू हो गया था, जैसे उनका बिज़नेस ग्रो कर हुँ, रहा हुँ, था, फैल रहा था।
क्योंकि उनको रेगुलरली ज़रूरत पड़ती थी बोलने की। तो अब जब हमने इसके अंदर डिग इन किया तो हमें वी फाउंड आउट कि बचपन में वो छोटे थे जब उनकी टीचर ने क्लास के सामने खड़ा करके उनसे एक सवाल पूछा जिनका जवाब उनको नहीं आ सका, अच्छा। और सारे क्लास के बच्चे उन पे हंसे, इनका मजाक उड़ाया। तो ये जो एम्बैरेसमेंट है और ये जो शेम का जो इमोशन है, इट्स वेरी इंटेंस, और इसका बहुत असर होता है बच्चों पे। हाँ तो उनके दिमाग में ये ऐसी बात बैठ गई कि वो इस दूसरों के सामने जब भी खड़े होते थे बोलने के लिए, तो उनके ब्रेन के न्यूरोलॉजी का वो हिस्सा एक्टिवेट हो जाता था। अच्छा। जो वो बचपन में जो वो मीनिंग उसका बैठ चुका था एक्सपीरियंस का। तो फिर उसके साथ हमने काम किया, उसको हमने रीवायर एक तरह से कहते हैं किया, सही। जिससे उनको वो बहुत फर्क पड़ा था। और बच्चों के सामने इन चीज़ों का बहुत ख्याल रखना चाहिए, और हम बच्चों के ठीक सामने है, क्या कर रहे आमना हैं, साहिबा साथ क्योंकि रहिएगा, आपकी डिस्कशन को हम आगे बढ़ाएंगे, मज़ीद भी आपसे जाने कि ये कैसे काम करता है और किस तरह से ये आज के दौर में मुफीद साबित हो सकता है, इस पर इन डिटेल बात करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का पहला टॉपिक जिसमें हम बात करें न्यूरो लिसानी प्रोग्रामिंग पे बात की जा रही है कि ये क्या है और कैसे काम करता है और किस तरह से ये आज के दौर में मुफीद साबित हो सकता है, क्योंकि आपने देखा है बहुत ही टेंशनें हमने खुद ही अपने लिए क्रिएट कर रखी हैं, सोचते ज़्यादा हैं और काम कम करते हैं। तो इस मुश्किल दौर में ये जो प्रोग्राम है न्यूरो लिसानी जिसका नाम है, ये किस तरह से इन तमाम तर सिचुएशन से, तमाम तर हालात से हमें निकाल सकता है और पॉजिटिव साबित हो सकता है, इसी पर बात की जा रही है। आमने से ब्रेक पे जाने से पहले हम डिस्कशन कर रहे थे कि आज का जो आजकल का दौर है ये ख़ासा टफ़ और मुश्किल है। हर इंसान के माइंड में हज़ारों चीज़ें जो है वो एक ही टाइम पे चल रही होती है, जिसमें मस्बत भी हो सकती हैं, जिसमें मनफी भी हो सकती हैं। तो इन तमाम चीज़ों में वो उलझ के आज कल जब हम देखते हैं इंसान रह गया, कन्फ्यूज़ बहुत ज़्यादा हो चुका है। तो ये जो प्रोग्राम है उसकी तरक्की में क्या किरदार अदा कर सकता है? थैंक यू फॉर आस्किंग। आई थिंक सबसे पहले तो इतना जो केओस चल रहा है, इतनी कंफ्यूजन जैसे आपने कहा कि होती है, बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। सबसे पहले तो आप अपने लिए ये डिसाइड करें कि आप क्या करना चाहते हैं लाइफ में, और उसके ऊपर आपको यू नीड एब्सोल्यूट क्लैरिटी कि आपके गोल्स क्या हैं लाइफ में, आप क्या अचीव करना चाहते हैं, अपने मुल्क के लिए क्या करना चाहते हैं। तो जब आपने ये गोल्स क्लियर अपने दिमाग में बना लिए हैं, देन यू कैन वर्क ऑन देम कि अच्छा मेरे रास्ते में क्या रुकावटें ऐसी हैं जिन पे मैं काम करके तो उनको रास्ते से हटा सकती हूँ। तो इसमें अ लॉट ऑफ बिलीफ सिस्टम्स जो हैं वो आ जाते हैं, जैसे कि मैं तो लड़की हूँ, मैं नहीं कर सकती, या मेरी फैमिली में पहले कभी किसी ने ऐसा नहीं किया, या ऐसी ऐसी चीज़ें तो यूरोप में हाँ, कामयाब हो जाती हैं, यहाँ पे शायद ना हो। तो एग्जैक्टली। इसलिए इसलिए ये एब्सोल्यूट जो क्लैरिटी है ना, आपके आपके गोल्स क्या हैं और आप करना क्या चाहते हैं, ठीक है। सारी कंफ्यूजन को एक तरफ करके आप सबसे पहले अपने गोल्स पे क्लियर हों, ताकि फिर नेक्स्ट स्टेप उसके बाद होगा कि अब मेरे गोल्स ये हैं, अब इसमें जो रुकावटें हैं उनको कैसे सॉल्व किया जाए। ठीक है। अच्छा, ये जो जब हम इस प्रोग्रामिंग की बात करते हैं, जिससे अपने थॉट्स चेंज करने की और एक पूरे लाइफस्टाइल को बदलने की बात करते हैं, ये एक सर्जरी के थ्रू होता है या कोई थेरेपी टाइप? नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं, थैंक यू। सर्जरी, क्योंकि इसमें जब सर्जरी का इस बिल्कुल कोई नाम को हम ताल्लुक सुनते हैं, बहुत सारे लोग जो इससे वाकफ़ियत नहीं रखते, जिन्होंने ये नाम, इस प्रोग्रामिंग के बारे में नहीं सुना, तो यकीनन वो कंफ्यूज होते होंगे कि ये कोई थेरेपी है या इसकी सर्जरी की जाएगी, किस तरह से इसके थ्रू हम अपने लाइफस्टाइल को चेंज कर सकते हैं। श्योर। सो इसमें कोई सर्जरी नहीं है, कोई हिप्नोसिस का यूज़ नहीं है, ऐसा बिल्कुल कुछ नहीं है। इट्स अ अच्छा। टॉक थेरेपी। जिस तरह मेरे पास हाँ। जो क्लाइंट्स आएंगे, हाँ। तो दे डोंट हैव टू डू एनीथिंग, उनके लिए इसमें बिल्कुल कोई कम्प्लेक्सिटी नहीं है। हम अच्छा। आमने सामने बैठ के सिर्फ बात करेंगे एंड दैट्स इट। और मेरे पास जो स्किल्स हैं, हाँ। मेरी जो एक्सपर्टीज़, वो मैं यूज़ करके इस तरीके से उनसे सवाल पूछूंगी, ऐसी अच्छा। बात करूंगी जो उनके
एक्टिवेट पार्ट्स ऑफ देयर ब्रेन जो वो पहले कभी उन्होंने ऐसे किसी ने उनसे ऐसा सवाल नहीं पूछा होगा, उन्होंने कभी उस तरह सोचा नहीं होगा पहले। तो मैं बातचीत के ज़रिए ये सारा प्रोसेस सिर्फ बातचीत के ज़रिए है एंड दैट्स इट, इसमें और कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है। अच्छा, इट्स जस्ट लाइक जैसे किसी साइकियाट्रिस्ट के पास, साइकोलॉजिस्ट के पास जाते हैं तो लाइक उस तरह का ये कोई प्रोग्राम या उस तरह का ये कुछ सेशंस हैं? एब्सोल्युटली जो एनएलपी जो है न्यूरो हुँ, लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग ये एक साइकोलॉजी और लिंग्विस्टिक की हुँ, एक ब्रांच है ठीक है। जिसमें आप यूज साइकोलॉजी का नॉलेज और लैंग्वेज का नॉलेज यूज हुँ, करके कि आपने लैंग्वेज को किस तरीके से यूज करना है विद इन द अच्छा। फ्रेमवर्क ऑफ दैट्स व्हाई इसका साइकोलॉजी। नाम जो है वो न्यूरो लिसानी रखा गया है। जी न्यूरो हाँ, लिंग्विस्टिक ठीक है, प्रोग्रामिंग जी बट ठीक। यू कैन कॉल इट दैट। सही। अच्छा, आपने कहा कि आप इसमें कोई सर्जरी नहीं है, बस आपने बैठ के उससे बातें करनी है, कुछ डिफरेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं, कुछ डिफरेंट अंदाज से उससे सवाल किया जा सकता है। जब हम देखते हैं एक जो मैजिक शो करने वाला इंसान है, हम देखते हैं कि हमें सब कुछ रियल दिखाई दे रहा होता है कि हाँ, एक्चुअल में ये सब कुछ ऐसा ही हो रहा है। क्या इसको भी हम एनएलपी कह सकते हैं? आई एम नॉट श्योर कि मैजिशियंस जो करते हैं वो हाँ, एनएलपी इस नॉर्मली उसको कहते हैं स्लाइट ऑफ माउथ या स्लाइट ऑफ हैंड हुँ, जो जिसमें वो ट्रिक्स ऐसे करते हैं कि आपको विजुअली चीजें हाँ, जो नजर आती हैं वो आपको मैजिक ट्रिक लगता है लेकिन हाँ, नहीं इट्स वो बिल्कुल डिफरेंट फील्ड है ऑल टुगेदर और वो एनएलपी के इट्स नथिंग टू डू विद एनएलपी। लेकिन एनएलपी एक चीज में बहुत फायदेमंद है कि जिससे हम अगर आपने किसी से बात करनी है हुँ, और जैसे अगर आपने आप किसी कंपनी में भी जॉब शुरू की है आपने और ठीक आप है। चाहते हैं कि आपकी अपने बॉसेस के साथ अच्छी रिलेशनशिप हो हाँ, तो आप कुछ स्पेसिफिक स्किल्स हैं एनएलपी के जो यूज कर सकते हैं बातचीत इस तरह करें आप कि अच्छा। अगले बंदे को आपकी बात सही तरह समझ आए आप उनको सही तरह समझ पाए हुँ, एंड दे लाइक यू हुँ, और आप उनके साथ अच्छी रिपोर्ट क्रिएट करें। तो ये जो मैजिशियंस वगैरह हैं ये दे वेरी गुड एट क्रिएटिंग रिपोर्ट विद पीपल जैसे वो बहुत हुँ, अच्छे होते हैं कि लोगों के साथ एकदम से ऐसी रिलेशनशिप करें कि हाँ, पीपल आर वेरी इंगेज्ड। तो येस। इन दैट सेंस इट्स वेरी गुड कि आप पीपल लोगों को एंगेज कर सकते हैं ताकि हुँ, आप इन्फ्लुएंस और इम्पैक्ट क्रिएट कर सकें येस लेकिन अदरवाइज हाँ, इट्स नथिंग टू डू विद दैट जी। ऑलराइट। अच्छा, आजकल देखने में आ रहा है लोग बहुत ज़्यादा नफ्सियाती तौर पे आप देखें डिस्टर्ब है, मंशियात की तरफ, ड्रग्स की तरफ बहुत ज़्यादा जा रहे हैं, डिफरेंट बीमारियों में जो है वो मुब्तला हो रहे हैं। तो ये जो एनएलपी प्रोग्राम है उसमें किस तरह से उनको मदद फ़राहम कर सकते हैं? Okay, thank you. That's a very important question actually. देखिए आपके दिमाग का आपके जो ज़हन है माइंड हुँ, जिसको कहते हैं और जो स्पेशली जो सबकॉन्शियस माइंड है आई थिंक हुँ, उसको लाशऊर कहते हैं शायद। तो सबकॉन्शियस माइंड का बहुत स्ट्रॉन्ग लिंक है आपकी बॉडी के साथ हुँ, इस हद तक कि फॉर एग्जांपल मेरे एक क्लाइंट थे वो लॉयर ही वाज अ लॉयर और उनकी जनरेशन्स जो थी फैमिली में लॉयर्स थे हुँ, इनका हुँ, अपना फैमिली लॉ बिजनेस था। हुँ, हुँ, तो वो एक केस बिल्कुल नहीं लेना चाहते थे और उनकी फैमिली उनको अपनी फैमिली का बहुत ज़्यादा प्रेशर था वो केस अच्छा, करने में लेने में। हाँ, हाँ, तो व्हाट हैपेंड वाज ही ऑलमोस्ट मैनिफेस्टेड एन इलनेस ताकि वो इस केस से उनकी जान छूट जाए। तो हुँ, हमारा दिमाग का इतना असर होता है, हमारे माइंड का इतना ज़्यादा असर होता है हमारे जिस्म पे, हमारी हुँ, बॉडी पे हुँ, कि वी अगर हमने किसी चीज़ से जान छुड़ानी हो तो आवर बॉडी विल मेक इटसेल्फ सिक। येस, तो बहुत सारी जो बीमारियां हैं हुँ, उनका ताल्लुक जो है वो नफ्सियाती है बिल्कुल ऐसे। मोस्टली। और हुँ, अगर आप इस चीज़ों पे काम करें ऐसी भी एग्जांपल्स रह चुकी हैं हुँ, अगर आप एनएलपी की हिस्ट्री में देखें ऐसी भी एग्जांपल्स रह चुकी हैं जहाँ पे लोगों ने इवन के कैंसर तक क्योर कर लिया है जस्ट बाय वर्किंग ऑन देयर माइंड कि उनके अच्छा, दिमाग में सबकॉन्शियस माइंड में ऐसी क्या चीज़ बैठी हुई है जिसकी वजह से वो उनको बीमारी चल रही है। और अक्सर ऐसा होता है कि फैमिली में पैटर्न्स चलते हुए आ रहे होते हैं कि जनरेशन्स में कोई बीमारी चल रही है, जनरेशन्स में कोई ट्रेजेडी बार-बार ट्रेजेडी ऐसी हो जाती है आपकी फैमिली में। हुँ, तो आप अपने आप को अगर ऐसी पैटर्न से निकालना चाहते हैं, तो एनएलपी इसके लिए बहुत फ़ायदेमंद है क्योंकि आपके सबकॉन्शियस माइंड के उन हिस्सों पे आप काम कर सकते हैं जहाँ पे ये बिलीफ्स बैठे हुए हैं, ये पैटर्न्स जो हैं वो बैठे हुए छुपे हुए बैठे हुए हैं हुँ, और आप उनको इट्स लाइक अब आप देखिए सॉफ्टवेयर अगर आप जब कोई सॉफ्टवेयर बनाते हैं तो हाँ, हाँ, वो सॉफ्टवेयर सही तरह काम कर रहा है कि नहीं। हुँ, अगर सही तरह काम नहीं कर रहा तो पीछे आपने बैकएंड में जाके उसका कोड देखना है कि कौन सी लाइन गलत है
اور پھر اس کو صحیح کرنا ہے۔ تو اس طرح ہی آپ کا سب کانشیس مائنڈ بھی ایسے ہی کام کرتا ہے۔ اپنی زندگی میں دیکھیں، اگر آپ کو کوئی ریزلٹس ایسے ہیں آپ کی لائف میں جو آپ کو نہیں پسند، آپ ان کو ٹھیک ہے. چینج کرنا چاہتے ہیں، ہاں ہاں. تو دین یو کین سب کانشیس مائنڈ کے ساتھ آپ یو کین ورک ود سب کانشیس مائنڈ، اور آپ اس کو ری ٹرین کر سکتے ہیں۔ آپ جو پرانے بلیفس کو نئے بلیفس کے ساتھ آپ ریپلیس کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی زندگی میں ڈفرینٹ ریزلٹس آئیں۔ اچھا آمنہ صاحبہ، کیونکہ یہ ایک ایسے پروگرام ہے جیسے ہم کسی سائیکالوجسٹ کے پاس جا رہے ہیں، لوگ وہاں جانے سے کتراتے ہیں، ان کے پاس نہیں جا پاتے تاکہ اپنی زندگی کو پازیٹیو تھاٹس میں کریٹ کر سکے، کیونکہ حالات ایسے ہیں، تو اس پروگرامنگ کی طرف وہ کیسے آئیں گے، اس کی طرف وہ کیسے مائل ہوں گے؟ تھینک یو۔ ایکچولی سائیکالوجی این ایل پی بہت ڈفرینٹ ہے سائیکالوجی سے۔ سائیکالوجی از مور آف اے میڈیکل لائسنسڈ پروفیشن، ٹھیک ہے. اور اکثر لوگ سائیکالوجسٹ کے پاس جانے سے اس لیے کتراتے ہیں، ایون ان دا ویسٹرن ورلڈ، کہ سائیکالوجی کے ریزلٹس آپ کو بہت دیر سے ملتے ہیں۔ سائیکالوجی اچھا. کی کئی پریکٹسز ایسی ہیں کہ وہ اٹس لائک ون سائز فٹس آل، وہ ایک ہی چیز جو ہے نا وہ ہر بندے پہ ٹرائی کرتے ہیں۔ حالانکہ لیکن جو این ایل پی ہے وہ ہر بندے کی ڈفرینٹ ایگزامپل کو دیکھ کے اس کو ڈفرینٹ طریقے سے اچھا، یعنی ڈیل اس کے کرتی ہے۔ لائف کے اکارڈنگ جو بھی اس کے لائف میں چل رہا ہے اسی کے مطابق اس کو مد نظر رکھتے ہوئے. بالکل ایبسلیٹلی۔ اچھا. اگر دو بندے جو ہیں ان کو کسی چیز کا فوبیا ہے تو اس کی ریزن یہ نہیں کہ سیم ریزن نہیں ہے، ہر بندے کی ڈفرینٹ ریزن ہے۔ اگر ایک انسان بہت ڈپریسڈ ہے اور دوسرا انسان بھی ڈپریسڈ ہے، ضروری نہیں کہ اس کی وجہ سیم ہے، تو اس لیے ہر انسان کو ڈفرینٹ طریقے سے ڈیل کرتے ہیں این ایل پی میں، ایک جیسا نہیں۔ ٹھیک اس ہے. لیے این ایل پی جو بہت زیادہ فائدہ مند ہے، اس کے ریزلٹس آپ کو بہت جلدی ملتے ہیں۔ ہاں ہاں. تو اکثر ایسا ہے، اور اب یہ چیز بہت زیادہ، بلکہ یہ تو کب سے کامن ہے، لیکن اب اور بھی زیادہ ویسٹرن ورلڈ میں یہ کافی زیادہ اس کا یوز ہو رہا ہے، اور بہت اچھا، کامن ہوتی جا یعنی رہی ہے یہ۔ لوگوں میں اویئرنیس آ رہی ہے اس کے بارے ایبسلیوٹلی، میں. اسپیشلی امریکہ میں بہت زیادہ اویئرنیس ہے اس کی۔ اچھا. یہ اور جیسے میرے کلائنٹس اور اگر افریقہ سے پاکستان بھی کی ہیں، بات کریں مڈل تو ایسٹ یہاں سے بھی کیسے ہیں۔ دیکھ رہی ہیں، یہاں سوری کتنے اویئر ہیں لوگ؟ سوری اگر پاکستان کی میں نے کہا بات کروں تو یہاں لوگ کتنا اس سے فائدہ حاصل کر رہے ہیں، اور اسی بات میں اپنا پیغام بھی ایڈ کر دیجیے گا. اوکے، تھینک یو۔ ایکچولی یو ول بی سرپرائزڈ، میرے جو پاکستانی کلائنٹس ہیں دیر ایبسلیٹلی امیزنگ، بریلینٹ، کیپیبل، اور مجھے جیسے اس ورک میں ان کے ساتھ کام کرتے ہوئے بالکل کوئی ریزسٹنس نہیں ملی تھی، اینڈ دے ور ویری اوپن ٹو دس ورک، اینڈ آئی ایم ریئلی گلیڈ، اور مجھے بہت خوشی ہے کہ یہ کام جو ہے پاکستان میں بھی اب میں اس کی اویئرنیس لا سکتی ہوں۔ اور پیغام جو ہے وہ میں سب کو یہی دوں گی کہ اینی چینج از پاسبل۔ اگر آپ کی زندگی میں کچھ ایسا چل رہا ہے جس سے آپ خوش نہیں ہیں تو اس کو چینج کرنا بالکل پاسبل ہے، اور یو جسٹ ہیو ٹو ورک آن یور مائنڈ سیٹ۔ اگر اپنے مائنڈ سیٹ پہ کام کریں، اپنی پرسنل ڈیولپمنٹ پہ کام کریں، تو آپ کچھ بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ بالکل، بہت شکریہ آمنہ صاحبہ، تھینک یو سو مچ، آپ نے وقت دیا۔ ناظرین، بریک کی جانب بڑھنا، یقیناً آج کا یہ پہلا ٹاپک ہم سب کے لیے بڑا ہی مفید تھا، کیونکہ ہم اکثر سوچتے ہیں کہ ہماری زندگی میں جو نیگیٹو ہو گیا، جو پرابلمز ہیں، جو ٹینشنز ہیں، وہ ختم نہیں ہو سکتی۔ تو جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ سائنس ترقی کر رہی ہے، سب کچھ پاسبل ہوتا جا رہا ہے، آپ اپنے مائنڈ سیٹ کو چینج کر سکتے ہیں، نیگیٹو تھاٹ سے نکال کے پازیٹیوٹی میں اس کو آپ کنورٹ کر سکتے ہیں، یعنی کہ اپنی لائف کو، زندگی کو آپ ہیپی، خوبصورت، خوشیوں سے بھرپور جو ہے وہ بنا سکتے ہیں۔ تو اس پہ یقیناً ہم سب کو کام کرنے کی ضرورت ہے، اور کرنا بھی چاہیے، کیونکہ ہر انسان خوش رہنا چاہتا ہے۔ بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک کے بعد جہاں ہم خوشیوں کی بات کر رہے ہیں، صحت کی بات کر رہے ہیں، وہیں پہ اگلا ٹاپک ہمارا ٹورزم اور ہیلتھ سے ریلیٹ کرتا ہوگا، جس میں ہم ان ڈیٹیل بات کریں گے۔ سو ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا۔ آج کا ہمارا جو دوسرا ٹاپک ہے وہ ہماری ہیلتھ کے حوالے سے، ہماری صحت پہ ہم ڈسکشن کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ آپ کو کہتے ہیں کہ صحت جو ہے یہ اللہ پاک کی دی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور اس کی قدر کرنا ضروری ہے۔ جب اپنی صحت کا ہم خیال نہیں رکھتے، اس کی قدر نہیں کرتے، تو یقیناً بہت ساری پرابلمس کا ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو آج کا جو بنیادی ہمارا ٹاپک ہوگا وہ ہم ہیلتھ کے ساتھ ساتھ ہم ٹورزم کی بات کریں گے۔ ایک تو ہم بات کرتے ہیں شمالی علاقہ جات کی، اس کے ساتھ ساتھ ہیلتھ ٹورزم
کا भी एक नाम आपने सुना होगा, तो वो किस तरह से हमारे लिए हेल्पफुल साबित हो सकता है या कितना उसका रुझान है? और अगर हम शुमाली इलाका जात की बात करते हैं, हम टूरिज़म की बात करते हैं, क्योंकि इस गर्मी की जब हम बात करते हैं तो बहुत सारे लोग जो हैं वो सर्द इलाके में जाने की कोशिश करते हैं और इसी में मगन रहते हैं ताकि इस गर्मियों में ज़रा सर्दी को एंजॉय किया जाए। तो आज का यही हमारा टॉपिक होगा कि कैसे हेल्थ को हम बेहतर बना सकते हैं टूरिज़म के साथ और इन इलाकों में जाकर, और कितना ज़रूरी है इस वक्त हमारी सेहत के लिए। जितनी आप देख रहे हैं, हम इतनी टेंशनों में अपने आप को हमने मुब्तला कर रखा है, इतना ज़्यादा बिज़ी हमने कर लिया, इतनी स्ट्रेस हम ले रहे हैं, तो उस स्ट्रेस को थोड़ा साइड पे करते हुए सेहत की हिफाजत जो है वो कैसे मुमकिन हो सकती है, इसी पे बात करेंगे। और इस पर गाइड करने के लिए हमें ज्वाइन किया जी आप CEO अकबर नियाज़ी हॉस्पिटल के यासिर खान नियाज़ी साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम यासिर साहब। वालेकुम कैसे हैं? खैरियत से। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया, वेलकम करते हैं आपको। यासिर साहब थैंक यू सो मच। पहला तो हम बात करें पाकिस्तान के टूरिज़म के हवाले से हम बात करेंगे, लेकिन ये जो हेल्थ टूरिज़म का एक नाम हम सुनते हैं, ये क्या है? देखिए जी, हेल्थ टूरिज़म का जो है डेफिनेशन जो है वो ये है कि अगर आप अपनी किसी इलाज के गर्ज से एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाते हैं, इलाज के गर्ज से या अपनी वेलबींग के उससे, तो उसको अब नई कैटेगरी के अंदर डाला गया है जिसको कहते हैं हेल्थ टूरिज़म। अच्छा। और इसका रुझान दुनिया में बहुत बढ़ रहा है। बहुत बड़ी बड़ी इकोनॉमीज़ हैं जो टूरिज़म पर इन्हासार कर रही थी। अच्छा। वो अब इसको हेल्थ टूरिज़म को भी फ़रोग़ दे रही हैं, जिसमें हमारे सामने तुर्की का नाम आता है। वो बहुत ही उनका टूरिज़म डेवलप हुआ था, अब उसको मज़ीद वो आगे लेकर जा रहे हैं हेल्थ टूरिज़म की तरफ से। इसी तरह थाईलैंड, मलेशिया, इंडिया जो है वो इन मुल्कों को देते हैं। हमें थोड़ा सा इस बात का अंदाज़ा लगाना चाहिए कि कितना बड़ी ये $200 बिलियन की इंडस्ट्री है। अच्छा। जो है इस वक्त $200 बिलियन की इंडस्ट्री है जी हेल्थ टूरिज़म की, जिसमें वेलनेस भी आ गई, जिसमें आपने शुमाली इलाका जात की बात की कि जहाँ पे आप एक पुरफ़ज़ा मुकाम पे जाते हैं, वहाँ पर आपको हाइकिंग कराई जाती है, आपके ओवरऑल वेट लॉस, सेहत, स्ट्रेस रिलीज़ और उसकी बात करते हैं। ये भी बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। फिर ये है कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह इस एक लिहाज से मेडिकल के लिहाज से और अपने डॉक्टरों के लिहाज से एक माना जाता है। हमारी हेल्थ की जो एक्सपर्टीज़ हैं वो एक दुनिया उसकी एक मुतारिफ है, और वो इस बात को बड़े अदराक रखती है कि हमारे पास वन ऑफ द बेस्ट डॉक्टर्स अवेलेबल है। तो ये हमारे पास एक अपॉर्चुनिटी मौजूद है जहाँ हम अपनी टूरिज़म और हेल्थ को कंबाइन करके एक इकोनॉमी के अंदर, जहाँ पर हम दूसरी इंडस्ट्रीज़ को डेवलप कर रहे हैं, हम इस शोबे को भी, इस इंडस्ट्री को भी डेवलप करें और उसके ज़रिए हम ना सिर्फ खातर खा फॉरेन एक्सचेंज जो है, ज़र मुबादला जो है, इसके ज़रिए हम मुल्क में ला सकते हैं। दीगर ममालिक का आपने जिक्र किया, अगर पाकिस्तान की बात करूँ तो यहाँ पे इसका रुझान है? देखिए, जहाँ पे अभी तक कॉन्सेप्ट तो मौजूद है, लेकिन उसके लिए कोई ख़ास इक़दामात नहीं किए गए। और अभी यानी क्योंकि देखिए कॉन्सेप्ट की बात करें, कॉन्सेप्ट हमारे पास बहुत ज़्यादा है। इस मुल्क को कामयाब बनाने के लिए बेशुमार कॉन्सेप्ट मौजूद है, लेकिन जब बात आती है अमल दरामद करवाने की, वहाँ पे क्योंकि देखिए जी, हेल्थ टूरिज़म और टूरिज़म ओवरऑल आपने बात की, और हेल्थ टूरिज़म के अंदर ये है कि थोड़ी सी आपको एक गाइडलाइन, एक पॉलिसी की ज़रूरत होती है, एक स्टैंडर्डाइजेशन की ज़रूरत होती है, एक क्वालिटी को मुतारिफ करने की, क्योंकि दुनिया में अब कंपटीशन बहुत बढ़ गया है, हम थोड़ा सा पीछे चल रहे हैं। हमारे पास एक रिसोर्स मौजूद है, लेकिन हमने उसको अभी तक इस्तेमाल नहीं किया। हमारे लिए एक और रिसोर्स जो है, हम टूरिज़म के लिहाज से भी और उसके लिहाज से हमारे पास बेशुमार एक्सपर्ट्स पाकिस्तानी जिसको गैर मुल्क जो है रहते हैं, हम उनको भी अट्रैक्ट नहीं करते। हमें एक बात का ये जानना चाहिए कि पाकिस्तान में अभी भी जो हेल्थ केयर है या हेल्थ डिलीवरी है, वो दुनिया के बहुत सारे ममालिक से बहुत सस्ती है। तो हम लोगों को इस लिहाज से, जहाँ पे वेस्ट में, यूरोप में और अमेरिका के अंदर हेल्थ केयर की कॉस्ट ऊपर जा रही है और दिन ब दिन वहाँ उनकी कॉस्ट बढ़ती जा रही है इलाज की, तो हम एक अल्टरनेटिव के तौर पर, जो इंडिया और थाईलैंड और तुर्किया पर अच्छे अंदाज से कर रहे हैं, जो है हम भी इसके अंदर उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। और फिर माशाल्लाह हमारे पास खूबसूरती भी है, हमारे पास वो भी है, जैसे इस्लामाबाद के अंदर हमारे पास खूबसूरती भी है, हाइकिंग की अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं, वैसे भी पुरफ़ज़ा माहौल है हमारे पास। तो ये एक बड़ी अच्छा साजगार अपॉर्चुनिटी है हमारे पास, जिसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने लिए एक दुनिया के अंदर एक पोजीशन, क्योंकि हमें सॉफ्ट इमेज की ज़रूरत है। हम हमेशा सॉफ्ट इमेज की बात करते हैं और टूरिज़म बेस्ट तरीका है सॉफ्ट इमेज बनने का। और हेल्थ टूरिज़म एक ऐसे है जहां पाकिस्तान जो बाकी दूसरे टूरिज़म से पहले काम करके कुछ अपना मकाम बना सकता है।
اچھا، جب ہم ٹورزم کی یا ہیلتھ ٹورزم کی بات کرتے ہیں، آپ نے کہا کہ باقی ممالک کی نسبتاً یہاں پہ ہم ایک سافٹ امیج یا ایک بہت کم لو ریٹس کی طرف جو ہیں وہ ہم آئے ہوئے ہیں، یعنی کہ سستا ایک وہ ہم ٹریٹمنٹ دے رہے ہیں، تو اس کے باوجود لوگ یہاں سے دیگر ممالک میں کیوں شفٹ ہوتے ہیں علاج کے لیے؟ کیونکہ دیکھیں تو پاکستان میں بیسٹ ڈاکٹرز موجود ہیں. دیکھیں جی، وہ وہاں پہ جو ان کی گورنمنٹس ہیں وہ مارکیٹنگ کرتی ہیں، ایک پالیسی موجود ہے، ایک سٹینڈرڈ موجود ہے. ہمارے پاس الحمدللہ انفراسٹرکچر بھی موجود ہے جس کو تھوڑا سا کیا نام ہے ٹھیک کر کے ہم اس کو فروغ کر سکتے ہیں، کیونکہ ابھی تک ہر جو ہسپتال ہے وہ انڈیویجول لیول پر ایک ایفرٹ کر رہی ہے. ایک کنسرٹڈ، ایک منظم ابھی تک اس کے لیے کوشش نہیں کی گئی. اور اس کے لیے آپ کو پہلے تو یہ ہے کہ ایک کوالٹی کی ہاسپٹلس کو آئیڈینٹیفائی کرنا پڑتا ہے، پھر اس میں جیسے آپ کو ٹورزم کے اندر ہوٹلز، جو ہاسپٹیلٹی بزنس ہے، کیونکہ یہ ایک ایسا انڈسٹری ہے جو دونوں کو کمبائن کرتی ہے، ہاسپٹیلٹی کو بھی اور ہیلتھ کیئر کو بھی. تو اس کے اندر آپ کو ایک ربط پیدا کرنا ہوتا ہے ان دونوں اس کے اندر. تو ہمارے پاس صرف فوکس پالیسی، اسٹینڈرڈس کی اور مارکیٹنگ ایفرٹ کی کہ ہم نے اپنے آپ کو پاکستان کو ایز اے ہیلتھ ڈیسٹینیشن، ہیلتھ ٹورزم ڈیسٹینیشن کبھی مارکیٹ ہی نہیں کیا، اور جس کی وجہ سے ابھی تک ہم اپنا اس رجحان سے فائدہ نہیں اٹھا سکے. وجہ کیا ہے، کیوں نہیں ہم مارکیٹ کر پا رہے؟ کیونکہ جی ہمارا ابھی تک وہ ٹریڈیشنل انڈسٹریز کی پر فوکس ہے، ایکسپورٹ. ہم سمجھتے ہیں کہ جو ہے آپ کو کوئی پروڈکٹ بنانا پڑتا ہے ایکسپورٹ کرنے کے لیے جس کے نزدیک، جس کے ذریعے آپ کو زر مبادلہ آتا ہے. لیکن اب آپ انڈیا کو اگر دیکھ لیں تو ہمارے پاس بہت بڑے ایگزامپل موجود ہے جہاں وہ انڈسٹری سے فوکس چینج کر رہی ہے سروس انڈسٹری کی طرف. اب وہ اپنی سروسز ایکسپورٹ کر رہے ہیں، اور ہیلتھ کیئر از ون آف دا سروسز. جی تو وہ کیونکہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک سروسز انڈسٹری ایک ایسی انڈسٹری ہے جو آپ کو منیمل انفراسٹرکچر اور کیپٹل کے پر آپ کو بہت زیادہ اس کے ریٹرن اور زر مبادلہ لا سکتی ہے فورن ایکسچینج کے ساتھ. اسی کے ساتھ اگر معیشت کو میں لنک کر دوں تو ہیلتھ ٹورزم یا ٹورزم اگر دونوں کو میں دیکھوں تو وہ معیشت کے لیے کتنا بہترین ثابت ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی، میں آپ کو بتانا کہ یہ $200 بلین کی انڈسٹری ہے. انڈیا نے 2021 کے اندر $16 بلین ہیلتھ ٹورزم کے نام پر یعنی کے ذریعے فورن ایکسچینج ارن کی. ترکیہ جو ہے وہ $36 بلین کے قریب ان کا اینول کیا نام ہے ریونیو ہے فورن ایکسچینج میں، اور وہ کر کے تو اکانومی کے اندر یہ بہت زیادہ، جہاں ہم $1 بلین کے لیے IMF کے پاس لون لینے کے لیے جا رہے ہیں، تو یہ ایک ایسی انڈسٹری ہے جو آپ کی فورن ایکسچینج ارننگ کے اندر بہت زیادہ کنٹریبیوٹ کر سکتی ہے اور بہت جلدی کر سکتی ہے. ڈاکٹر صاحب، سوال یہ پیدا ہو رہا ہے، جب اتنے سارے مواقع ہیں، اتنا زیادہ زر مبادلہ ہمارے پاس موجود ہے، اس کے باوجود پھر ہم کام کرنے میں سستی کیوں برت رہے ہیں؟ یہ بہت اچھا سوال ہے. میرے خیال سے اس کا جواب ہمارے پاس ہے بھی اور نہیں بھی. اور اسی کا جس دن ہمیں پتہ چل گیا تو اس دن ہم آگے نکل جائیں گے. بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک کے بعد اس کا جواب لیتے ہیں کہ واقعی یہ خاصا مشکل سوال بھی ہے کہ تمام تو چیزیں ہونے کے باوجود پھر ہم قرضوں کی طرف کیوں جا رہے ہیں، IMF کی طرف کیوں بھاگ رہے ہیں، جب اپنے پاس اتنے زیادہ ذخائر، اتنے زیادہ ریسورسز موجود ہیں، ان کو یوٹیلائز کیوں نہیں کیا جا رہا؟ اس پہ بات کریں گے، لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا دوسرا موضوع جس میں ہم بات کر رہے ہیں ٹورزم اور ہیلتھ کو ڈسکس کیا جا رہا ہے، کس طرح سے اس میں بہتری لائی جا سکتی ہے. یاسر صاحب ہمارے ساتھ ہیں. یاسر صاحب، بریک پہ جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی کہ تمام تر ریسورسز جب موجود ہیں تو اس کے باوجود ہمیں قرضہ لینے کی ضرورت کیوں پڑ رہی ہے؟ دیکھیں جی، قرضہ لینے کی ضرورت تو وہی ہے کہ ہمارے اخراجات جو ہیں وہ ہماری آمدنی سے بہت زیادہ ہیں، اور پھر یہ ہے کہ ہم نہ صرف یہ کہ اخراجات تو کنٹرول نہیں کرتے، دوسرا یہ ہے کہ آمدنی بڑھانے کی بھی ہم کوشش نہیں کر رہے. تو یہی ہماری کوشش ہر وقت ہمارے ادارے کی بھی اور میری بھی ذاتی طور پر یہی ہوتی ہے کہ ہم ایسے آئیڈیاز سامنے لے کر آئیں جو ہماری جو زر مبادلہ اور جو انکم ہے حکومت کی بھی اور ملک کی بھی، اس میں اضافے میں مدد شامل ہو. اور ٹورزم ایک ایسی انڈسٹری ہے جس میں ہر ایک ٹورسٹ کے ساتھ
7 سے 8 لوگوں کا رزق اور جو ہوتے ہیں نا معاملات منسلک ہوتے ہیں. تو اس لیے اگر آپ ٹورزم کا پہیہ چلاتے ہیں تو اس سے آپ کے بہت ساری اور انڈسٹریز ہیں, آپ کی معیشت کا پہیہ چلنا شروع ہو جاتا ہے. اور یہ اتنا مشکل کام بھی نہیں ہے. اللہ میاں نے ہمیں بہت خوبصورت کیا نام ہے جگہوں سے نوازا ہے. آپ شمالی علاقہ جات لے لیں یا آپ کے ماڑی لے لیں, آپ بیچز لے لیں ہمارے سندھ کے اندر, ہمارے گوادر کے اندر, یا ہمارے پلینز لے لیں پنجاب کے اندر, اور اس کے اندر ہمارے پاس بہت سے ایسی چیزیں موجود ہیں, ہر طرح کا موسم, ہر طرح کی لینڈ موجود ہے اور ہم اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. لیکن وہی ہے کہ ایک فوکس کی ضرورت ہے. اور اس میں دیکھیں میں صرف گورنمنٹ کو ہی نہیں کہتا, اس میں پرائیویٹ سیکٹر کو بھی آگے بڑھ کر اپنی ذمہ داری کو اور احساس, کیونکہ دیکھیں نا یہ ایک اپرچونٹی پرائیویٹ سیکٹر کے لیے بھی موجود ہے نا جی, تو جس سے وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. بلکہ اگر وہ آگے بڑھ کر کچھ اقتدامات کریں تو گورنمنٹ خود بخود رسپونڈ کرتی ہے, وہ خود بخود فیسیلیٹیٹ کرتی ہے. ہمیں پرائیویٹ سیکٹر کو بھی اس میں اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا, اپنے آپ کو آرگنائز کرنا پڑے گا. اپنے جو سٹینڈرڈز ہیں, یعنی یہ نہیں کہ صرف گورنمنٹ ہمیں آگے کہے کہ جی آپ سٹینڈرڈز وہ کریں, تو ہمیں اپنے سٹینڈرڈز کو, چاہے ٹورزم ہو یا ہیلتھ کیئر ہو, ہمیں گلوبل لیول تک, انٹرنیشنل لیول تک ان کو لے کر جانا پڑے گا, تاکہ ہم کمپیٹیٹیو ہوں اور ہمارے پاس جو وہ سٹینڈرڈائزیشن ہے وہ ISO کے فارم میں ہے یا JCI کے فارم میں ہے, وہ ہمارے پاس موجود ہوں, تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اٹریکٹ کر سکیں اس میں. تو یہ تھوڑی سی میرے خیال سے دونوں طرف کیا نام ہے پرائیویٹ سیکٹر کی طرف سے میں زیادہ کہتا ہوں, کیونکہ بزنس اپرچونیٹیز ہیں آپ کے لیے, ایک بزنس کا موقع موجود ہے, آپ کو اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. ہم اپنے طور پر کرتے ہیں, دیکھیں جی ہم افغانستان میں بھی ہم نے سینٹر کھولا ہوا ہے, مڈل ایسٹ میں بھی ہم کرتے ہیں, لیکن ابھی بھی وہ جو لیول انڈیا یا تھائی لینڈ یا ملیشیا یا ترکیہ کر رہا ہے, ہم ابھی ان کے مقابلے میں وہاں تک نہیں پہنچ سکے, جبکہ ہمارے پاس اپرچونیٹیز موجود ہیں. یعنی کہ آپ کہتے ہیں کہ ہیلتھ ٹورزم کی بات کریں تو ہمارا سسٹم ابھی اتنا اسٹرانگ نہیں ہے, اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ اس کو مزید ہم آگے بڑھا سکیں. دیکھیے جی ہمارے پاس اساس موجود ہے, بیسس موجود ہے, فاؤنڈیشنز موجود ہیں. تھوڑے سے ہارڈ ورک, تھوڑے سے فوکس کے ساتھ ہم بہت کچھ بہت جلد اچیو کر سکتے ہیں, ہم حاصل کر سکتے ہیں. تو اس لیے ہمارا یہ ہے کہ ہم اس کی طرف وہ کریں, کیونکہ جو دیکھیں نا آپ کی سب سے بڑی بات ہوتی ہے کریڈیبلٹی, اور آپ کا جو ہیلتھ کیئر پرووائڈر ہے اس کے اوپر لوگوں کا ٹرسٹ وہ موجود ہے, وہ سب سے بڑا اساس ہے. ہمارے ڈاکٹرز ہمارے ہیلتھ ایجوکیشن کو اس میں دیکھیں. اس کا ایک اور ایلیمنٹ جو ہے جو بڑا نظر انداز کیا جاتا ہے, جس میں ہم پہلے بہت آگے تھے اور پھر وقت کے ساتھ ساتھ ہم دنیا سے پیچھے رہ گئے, وہ ہیلتھ ایجوکیشن ہے. دیکھیں نا فورن سٹوڈنٹس ہیں ابھی بھی مڈل ایسٹ کے اندر, فار ایسٹ کے اندر, سینٹرل ایشیا کے اندر, ایسے لوگ موجود ہیں جو ہیلتھ ایجوکیشن کے لیے ٹریول کرتے ہیں. ہمارے پاس اس وقت 120 میڈیکل کالجز موجود ہیں پاکستان کے اندر, لیکن اگر ہم دیکھیں تو ہمارے اس میں فورن سٹوڈنٹس کی تعداد نہ ہونے کے برابر ہے. اگر فورن سٹوڈنٹس ہیں بھی صحیح, وہ زیادہ تر ایکسپیٹ سٹوڈنٹس ہیں, پیور فورن سٹوڈنٹس ہم نہیں. یہ ایک اور ہمارے پاس اتنا بڑی اپرچونٹی موجود ہے. ہماری ہیلتھ ایجوکیشن دنیا میں کسی سے کم نہیں ہے. یہاں سے اگر ڈاکٹر جاتے ہیں ویسٹ میں, انہیں بڑے ایگزیکٹلی ہمارے دیکھیں نا آپ جو برین ڈرین ہے ہیلتھ ٹورزم, اور یہی بات ہے کہ ہیلتھ ٹورزم لانے سے دو چیزیں ہو سکتی. ایک تو یہ ہے کہ ہم یہ برین ڈرین کو ریورس کر سکتے ہیں. جو ہمارے ڈاکٹرز باہر جا رہے ہیں, ہم ان کو بیٹر اپرچونیٹیز یہاں پہ دے سکتے ہیں تاکہ وہ ملک کے اندر رہیں, جو کہ ابھی تک ان کو نہیں مل پا. ابھی تک نہیں, بالکل اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے ڈاکٹرز باہر اس لیے جاتے ہیں کہ ان کو بہتر اپرچونیٹیز ملتی ہیں. ہماری نرسز باہر اس لیے جاتی ہیں کہ ان کے پے اسکیلز وہاں پہ بہتر ہیں, ان کی پوزیشننگ زیادہ ہے. ہم ان کو ابھی تک ایک جو ہے اسٹینڈرڈائز پے اسکیل بھی نہیں دے سکے. ہاں تو جو ہے تو یہ ہم بڑی آسانی سے نہ صرف یعنی اس برین ڈرین کو بلکہ ریورس کر سکتے ہیں. پھر یہ ہے کہ ہمارے جو کاسٹ ہے ہیلتھ کیئر کی, جو دن بدن بڑھتی جا رہی ہے, اور دنیا میں ہر جگہ پہ بڑھ رہی ہے, صرف پاکستان میں. ہیلتھ ٹورزم ایک ایسی چیز ہے, اگر ہم باہر سے ٹورسٹ یعنی ٹورزم کے نام پر, ہیلتھ ٹورزم کے نام پہ لوگ, تو وہ آپ کا برڈن آف کاسٹ آف ہیلتھ کیئر شیئر کر سکتے ہیں. تو آپ کی جو لوکل پاپولیشن کے لیے جو ہے
وہ آپ کا برڈن شیئر ہوتا ہے, وہاں پہ آپ کی جو سرکولیشن آتی ہے, پھر ماڈرنائزیشن آتی ہے, کیونکہ جب آپ انٹرنیشنلی کمپیٹ کرتے ہیں تو آپ ماڈرن ٹیکنالوجیز لے کر آتے ہیں, تو اس کے یعنی بینیفٹس بہت ہیں لوکل انڈسٹری کو. فوائد اس کے بے شمار ہے, بس ہمیں اس پہ تھوڑی توجہ دینے کی, فوکس کرنے کی ضرورت ہے. اور میں تو اپنے یعنی پرائیویٹ سیکٹر کو اس بات کا زیادہ انکریج کرتا ہوں کہ وہ آگے بڑھیں. اچھا یاسر صاحب ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد اس بات کو ہم مزید آگے بڑھاتے ہیں کہ اس میں اور کیسے بہتری آ سکتی ہے آنے والے وقتوں میں. ہم ٹورزم کی بات کریں یا ہیلتھ ٹورزم کی بات کریں تو وہ کتنا مفید ثابت ہو سکتا ہے, اس پہ بات کریں گے, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا دوسرا موضوع جس پہ بات کریں ٹورزم اور ہیلتھ پہ ڈسکشن کی جا رہی ہے, پرابلم کیا رہے ہیں اور کس طرح سے ان ایشوز کو ہم ختم کر سکتے ہیں. ہیلتھ ٹورزم کی بات کریں تو کس طرح سے پاکستان میں اس کو فروغ دیا جا سکتا ہے اور کس طرح سے یہ ملکی معیشت کو بہتر بنانے میں جو ہے وہ اس کا اہم رول ہمیں دیکھنے کو مل سکتا ہے. تو اسی پہ ہم بات کریں. یاسر صاحب, اگر میں آپ کے ہاسپٹل کی بات کروں, جہاں پر نیازی ہاسپٹل کی بات کی جائے, تو ہیلتھ ٹورزم کے حوالے سے آپ کیا خدمات جو ہے سر انجام دے رہے ہیں؟ دیکھیے جی, ہم اپنی طرف سے ہم نے یہ ہے کہ پہلے تو سب سے پہلے ہم نے انٹرنیشنل ایکریڈیشنز لی ہیں. وی آر ISO سرٹیفائڈ, اور اس وقت ہم JCI کی طرف بھی جا رہے ہیں, اور انشاءاللہ امید ہے کہ اگلے سال کے درمیان میں ہم JCI ایکریڈٹ بھی ہوں گے, کیونکہ وہ آپ کو گلوبلی اسٹینڈرڈائز کمپٹیشن کرنے کے لیے یہ گلوبل سرٹیفیکیشنز بہت ضروری ہوتی ہیں ایز اے مارکیٹنگ ٹول. دوسرا یہ ہے کہ ہم نے مڈل ایسٹ کے اندر, افغانستان کے اندر اور سینٹرل ایشیا کے اندر اپنے آفیسز اور کلینکس بنائے ہیں, جن کا کام یہ ہے کہ وہاں پہ مریضوں کو آگہی دینا اور پھر وہاں سے پیشنٹ ریکروٹ کر کے پاکستان لا کے دیے جائیں. اسی طریقے سے پھر ہم جو ہماری انڈور فیسلٹیز ہیں جہاں پہ پیشنٹ آتے ہیں, اور وہ جو ہے اس کو ہم اپ گریڈ ہم نے کیا ہے تاکہ وہ انٹرنیشنل پیشنٹس کی ایکسپیکٹیشنس کے مطابق ان کے توقعات پر پورا اتر سکے. تو یہ چند پھر یہ ہے کہ ہم نے وہ سروسز دینے شروع کی ہیں جس گلوبلی اس وقت یا تو موجود نہیں ہیں, یا پھر وہ جو ہے کیا نام ہے بہت دوسرے یورپ میں اور دوسرے ممالک میں بہت مہنگی ہے. اور نسبتاً پاکستان میں ہمارے پاس نہ صرف اس کی ایکسپرٹیز بہتر ہیں, بلکہ ہماری کاسٹ اور ہماری جو پرائس ہے بڑی کمپیٹیٹیو ہے اراؤنڈ دا ورلڈ, جس میں ٹرانسپلانٹ جو ہے, لیور ٹرانسپلانٹ ہے, کڈنی ٹرانسپلانٹ ہے, کارڈیولوجی ہے, جو ہے پروسیجرز ہیں, پھر آپ کی جو ہے جس کو ہم کاسمیٹکس کہتے ہیں, کاسمیٹولوجی کہتے ہیں, اسکن کیئر کی بات کر سکتے ہیں. تو اس میں ہماری پاکستان کی ایکسپرٹیز بہت بہتر ہے. ہمارے پاس بہت اچھے ڈاکٹرز ہیں جو گلوبلی کسی بھی مارکیٹ کے ساتھ کمپیٹ کر سکتے ہیں, اور تو ہم ان فیسلٹیز کو بہتر کر رہے ہیں, اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ پیشنٹس باہر سے. پیغام کیا دینا چاہیں گے ایسے صاحب, اگر ہم ہیلتھ ٹورزم کی بات کریں یا اوور آل ٹورزم کی بات کریں, تو اس میں جو ہیلتھ کے حوالے سے ایشوز آ رہے ہیں اس کے مطابق کیا پیغام؟ دیکھیے جی, سب سے پہلے تو میرا میسیج تو یہی ہے کہ جی ہمیں اوور آل احتیاط علاج سے بہتر ہے. ہمیشہ پریونشن از بیٹر دین کیور جو ہے, یہ تو اوور آل ہمارا میسیج ہے. ہم ہمیشہ جب بھی ہمیں موقع ملتا ہے ہم اس بات کو لوگوں کو کہتے ہیں کہ جی ہسپتالوں کو اوائڈ کیا جائے, یہ تو بہتر ہے. لیکن جب خدا نخواستہ آپ کو ضرورت پڑ جائے, ہیلتھ ٹورزم کے لحاظ سے میرے حکومت سے بھی اور پرائیویٹ سیکٹر سے بھی یہی ایک گزارش ہے کہ ہمیں اس پر فوکس کرنا چاہیے. ہمارے پاس انفراسٹرکچر موجود ہے اور ہم اس کا فائدہ اٹھائیں. تھینک یو سو مچ یاسر خان نیازی صاحب, اپنے وقت اتنی اہم ڈسکشن ہوئی. ناظرین, یقیناً ہیلتھ کی بات کرتے پہلے تو کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی صحت کا آپ خیال رکھیں, آپ کو ڈاکٹرز کی طرف جانا ہی نہ پڑے, آپ کو ہاسپٹل کا رخ ہی نہ کرنا پڑے. اس کے لیے ضروری ہے آپ کی ڈائٹ اچھی ہو, آپ کا انوائرمنٹ جو ہے وہ اچھا ہو. اور جیسے ہم ٹورزم کی بات کریں, شمالی علاقہ جات کی بات کریں, آپ وہاں پہ جائیں, اتنا خوبصورت ملک ہے, اتنی خوبصورت جگہ ہے, آپ وہاں پہ جا کے آپ نیچر کے قریب رہتے ہیں تو آپ کی مینٹل ہیلتھ, فزیکل ہیلتھ جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے. تو آپ یقیناً ڈفرینٹ بیماریوں سے دور رہتے ہیں. جب آپ بیماریوں سے دور رہیں گے تو یقیناً آپ ہاسپٹل سے بھی دور رہیں گے. تو صحت کی حفاظت کرنا, اس کی قدر کرنا, یہ ہماری ہی ذمہ داری ہے اور ضرورت بھی ہے کہ ہم اس کا خیال رکھیں. اسی پیغام کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.